अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। जैसा कि आप जानते हैं कि हम सबक नंबर 10 पढ़ रहे हैं सर सैयद अहमद ख़ान। कल की जो वीडियो बनी थी उसमें हम इस सबक का आधा हिस्सा पढ़ चुके हैं, तो चले हम रिपीट करते हैं जो हमने कल पढ़ा। सर सैयद अहमद ख़ान जो है कि इनकी पैदाइश 1817 ईस्वी में होती है दिल्ली में। तो इनकी जो आबा व अजदाद हैं वो शाहजहाँ के दौर हुकूमत में हिरात शहर जो अफ़गानिस्तान का शहर वहाँ से आते हैं हिंदुस्तान। तो छोटी उम्र में सर सैयद अहमद ख़ान के जो है कि वालिद गुज़र जाते हैं, तो उनकी फिर तालीम का जो निज़ाम है उनकी वालिदा संभालती हैं। सर सैयद अहमद ख़ान फिर जब तालीम 12 साल वो घर में पढ़ते हैं, उसके बाद में जो है कि वो उनको सरकारी नौकरी करते हैं। वो पहले वो हेड क्लर्क के अहदे पे काम करते हैं, उसके बाद में उनको सदर अमीन भी बनाया जाता है। अपनी मेहनत और काबिलियत की वजह से फिर वो तहसीलदार बिजनौर में बन जाते हैं। तहसीलदार के अहदे पे वो काम करते हैं। बिजनौर जो कि यूपी रियासत का एक शहर है बिजनौर, वहाँ पे वो काम करते। 30 साल की नौकरी करने के बाद वो जब रिटायर होते हैं तो वो पेंशन लेके वो कहाँ से बिजनौर से वो वापस दिल्ली आ जाते हैं। तो कुछ अरसे वो घर में बैठते हैं कुछ अरसा, तो उसके बाद में फिर वो अपने दो बेटे होते हैं महमूद और हामिद, उनके साथ वो लंदन जाते हैं। लंदन जाके वो क्या करते हैं, वहाँ के जो लंदन के रहने वाले लोग हैं उनके रहने सहने का ढंग, क्योंकि वो अंग्रेज़ हैं तो उनके रहने सहने का ढंग, उनका जो वहाँ का तालीमी निज़ाम है उस पर उनकी भरपूर नज़र गई। वो एक हसास शख्सियत थे, तो उन्होंने इन सारी चीज़ों को वहाँ पे जो है कि बगौर मुशाहिदा किया उन्होंने वहाँ पे इन सारी चीज़ों का। जब वो फिर वापस आते हैं यहाँ हिंदुस्तान, तो फिर हिंदुस्तान वापस आके वो क्या करते हैं, तहज़ीबुल अखलाक नाम का एक रिसाला जारी करते हैं। तो ये कल हम पढ़ चुके हैं। तो चलें आज हम पढ़ते हैं तहज़ीबुल अखलाक। वापस आकर आपने तहज़ीबुल अखलाक नाम का रिसाला जारी किया। वो जब यहाँ आते हैं तो उन्होंने एक रिसाला, एक अखबार निकाला, उसका नाम उन्होंने तहज़ीबुल अखलाक रखा, जिसमें मजहबी, अखलाकी और माशराती मज़ामीन छपने लगे। इस रिसाले की इशाअत की बड़ी गर्ज ये थी कि मुसलमानों की मजहबी अकायद, अखलाक व आदात की इस्लाह की जाए और उन्हें तोहमात और तासुबात से बचाया जाए। उनके ख़यालात में वुसअत और तरक्की पैदा की जाए ताकि वो दौर हाज़िर और मगरबी इल्म व अदब की रोशनी से फ़ायदा उठाएँ। तब का जो दौर था, तब हिंदुस्तानों ने जो हिंदुस्तान में जो थे हिंदुस्तानियों ने क्या किया था कि 1857 की जो पहली जंग उन्होंने आज़ादी की जंग लड़ी थी अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़, तो उसमें हिंदुस्तान में जो रहने वाले थे तब मुसलमान भी बड़ी तादाद में थे और हिंदू भी थे, तो दोनों ने मिलकर इनके अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ ये जंग का ऐलान किया था। तो अंग्रेज़ जो थे उन्हें लगा था इसमें जो मुलविस है, यानी कि इस जंग में जो मुलविस है ज़्यादा मुसलमान हैं, तो मुसलमानों के साथ उनको नफ़रत सी होने लगी थी। लेकिन जो सर सैयद अहमद ख़ान है वो नहीं चाहते थे कि मुसलमानों और अंग्रेज़ों के बीच में किसी भी तरीके की नफ़रत रहे, क्योंकि वो चाहते थे कि मुसलमान हर लिहाज से आगे रहें, हर लिहाज से आगे बढ़ें। इसलिए उन्होंने जब ये मजहबी ये जो तहज़ीबुल अखलाक नाम रिसाला जब उन्होंने जारी किया, तो उसमें वो मजहबी और अखलाकी माशरती मज़ामीन छपवाने लगे ताकि मुसलमान जो है कि अपने मज़हब पे भी नज़र रखें और जो जदीद इल्मियत है, जो जदीद तालीम है उससे भी वो दूर ना रहें। तो इसलिए जो अंग्रेज़ उन पे जो तोहमात लगाते थे, जो उन पे अंग्रेज़ों की जो नफ़रत थी उनके लिए, वो चाहते थे कि वो सारी नफ़रत दूर हो जाए, मुसलमान समझें, मुसलमान ज़रूरत को समझें जो कि उनको उस वक्त थी। जदीद इल्मियत की ज़रूरत थी, उनको साइंस की तालीम की ज़रूरत थी। तो वो चाहते थे कि मुसलमान हर नौइयत से आगे बढ़ते रहें, मुसलमान अंग्रेज़ों के साथ दोस्ताना तरीके में रहें ताकि मुसलमान जो है कि इनसे फ़ायदा उठाते रहें। तो 1877 ईस्वी में उन्होंने मुसलमान को अंग्रेज़ी ज़बान, जदीद उलूम और साइंस की तालीम से आरास्ता करने के लिए अलीगढ़ में एक कॉलेज खोला। तो 1877 इसी गर्ज से कि मुसलमान किसी भी नौइयत से पीछे ना रहें, मुसलमान सीखते रहें अंग्रेज़ी तालीम को और जो मॉडर्न एजुकेशन है उसको और साइंस की एजुकेशन को भी वो समझें, सीखें। तो उस मकसद के लिए उन्हें अलीगढ़ जो कि यूपी में
ایک شہر کا نام ہے علی گڑھ شہر ہے یوپی میں، تو اس یوپی ریاست میں علی گڑھ میں ایک کالج کھولتے ہیں وہ اسی غرض سے کہ مسلمان اس کالج میں پڑھیں، انگریزی سیکھیں، سائنس کی تعلیم سیکھیں۔ تو اس کالج کا وہ نام اس وقت رکھتے ہیں محمدن اینگلو اورینٹل کالج، محمدن اینگلو اورینٹل کالج۔ تو جب یہی کالج پھر جو اب یہی کالج پھر آگے جا کے ترقی کرتا ہے، جو اب ترقی کرتے کرتے مسلم یونیورسٹی علی گڑھ کی شکل میں موجود ہے۔ تو اسی کالج میں جب یہی کالج ترقی کرتا ہے تو وہ آج کی جو مسلم یونیورسٹی، جس کو کہ ہم سنا بھی ہوگا ہم نے، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی، تو ان کی بانی جو رہے ہیں سر سید احمد خان، کیونکہ انہوں نے پہلے کالج کی بنیاد ڈالی تھی، پھر وہی کالج جو ہے کہ ترقی کر کے مسلم یونیورسٹی علی گڑھ کی شکل میں موجود ہے آج۔ تو انہوں نے اس مسلم یونیورسٹی کا نام جو ہے کہ 1920 عیسوی میں لگ بھگ اس کا نام جو کہ مسلم علی گڑھ یونیورسٹی اس کا نام پڑتا ہے 1920 عیسوی میں۔ آپ بلند پایا انشا پرداز تھے۔ آپ اپنے اخبار تہذیب الاخلاق کے ذریعے انہوں نے قوم کو تنگ نظری، تعصب، تہمت پرستی اور سماجی برائیوں سے نجات دلائی، ان میں بیداری لائی اور ترقی کے راستے پر چلایا۔ تو وہ انشا پرداز یعنی کہ وہ نثر نگار تھے، مضمون نگار تھے۔ تو اپنے اخبار تہذیب اخلاق کے ذریعے انہوں نے جو اخبار نکلا اس میں جو مذہبی اور معاشرتی مضامین جو انہوں نے چھپائے، تو اس کا یہی مقصد تھا کہ مسلمان ہر برائی سے دور رہیں اور جو جدید علمیت ہے اس کو حاصل کریں اور فائدہ اٹھاتے رہیں، سائنس کی تعلیم جو ہے کہ ان کو حاصل ہو، ہر لحاظ سے مسلمان آگے بڑھیں، تو ان کا یہی مقصد تھا۔ تو سر سید ہندوؤں سے بھی اتنی ہی محبت کرتے تھے جتنی مسلمانوں سے۔ وہ دونوں کو مل کر رہنے کی نصیحت کرتے تھے۔ وہ کہا کرتے تھے کہ تم دونوں ایک ہی گھر کے بائی بائی ہو، اور اگر آپس میں لڑو گے تو دنیا میں تمہاری بدنامی ہوگی اور یہ ملک تباہ و برباد ہو جائے گا۔ تو ان کا جو تھا وہ مذہب پہ اپنے وہ یقین رکھتے تھے، وہ مسلمان تھے، لیکن مسلمان ہونے کے ساتھ ساتھ وہ دوسرے مذاہب کے لوگوں سے نفرت نہیں کرتے تھے۔ وہ ہندوؤں سے بھی ویسے ہی محبت کرتے تھے جیسے وہ اپنے مسلمان بھائیوں سے محبت کرتے تھے، اور ان دونوں کو آپس میں مل جل کر رہنے کی نصیحت بھی کرتے تھے، اور ان سے کہا کرتے تھے کہ آپ ایک ہی گھر کے بائی بائی ہو اور لڑنے سے جو ہے کہ تمہاری بدنامی ہوگی پوری دنیا میں، اس لیے آپس میں جو ہے کہ امن کے ساتھ رہو۔ انگریزی حکومت نے آپ کی علمی اور قومی خدمات کو سراہتے ہوئے سر کا خطاب دے دیا۔ سر سید 1898 عیسوی میں انتقال کر گئے اور علی گڑھ کالج میں ہی دفن کیے گئے۔ تو انگریزی حکومت نے جب ان کی علمی اور قومی خدمات کو دیکھا تو انہوں نے اس کو جو ہے کہ ایک اعزازی نام دیا سر کا، جو کہ آج ہی اپنے نام سے ان کے نام سے استعمال میں آتا ہے، استعمال ہوتا ہے ان کے نام کے ساتھ۔ وہ ان کا نام جو ہے سید احمد خان، لیکن آج ان کے نام کو ہم بولتے ہیں سر سید احمد خان۔ تو سر ان کو خطابی نام یعنی اعزازی نام ملا ہے انگریزی حکومت کی طرف سے۔ تو سر سید احمد خان 1898 عیسوی میں انتقال کر جاتے ہیں، اور علی گڑھ یونیورسٹی یعنی کہ پیدا یہ دہلی میں ہوتے ہیں لیکن ان کو دفن کہاں کیا گیا ہے؟ یوپی ریاست، یوپی اتر پردیش میں، اور وہاں کا ایک شہر ہے علی گڑھ، تو اسی علی گڑھ یونیورسٹی کے احاطے میں ہی اس کو وہاں پہ ہی دفن کیا گیا ہے۔ تو یہ تھا سبق سر سید احمد خان۔ شکریہ۔